क्या वाक़ई ही ऑटोमेटिक मशीन कपड़े साफ़ नहीं करती? क्या वाक़ई ही ऑटोमेटिक मशीन को ख़रीदना पैसे की बर्बादी है या फिर पैसे को ज़ाया करना है? और अगर ऑटोमेटिक मशीन में ज़रा-सी ख़राबी आ जाए तो क्या वाक़ई ही ये सही होने में बहुत ज़्यादा पैसे लगवाती है और बहुत ज़्यादा ख़र्चा लगवाती है? आज इन सभी बातों के जवाब, इन सभी सवालों के जवाब इस वीडियो के थ्रू आपके साथ शेयर करूँगी। साथ ही साथ अपनी समर डेली रूटीन कि किस तरीके से इतनी शिद्दत की गर्मी में भी अपने सारे कामों को टाइमली मैनेज करके अपनी डेली रूटीन को सुकून में लाना है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू होम मेकअप अलवशा। होप यू आर डूइंग गुड। अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम आल्सो गुड। जी हाँ, आज के व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ ऑटोमेटिक मशीन का रिव्यू। कितने की ली, कहाँ से ली, कौन सी कंपनी की ली है और क्या क्या इसके बेनिफिट्स हैं और क्या इसके कोई भी है इस तरह की चीज़ें कि हमें इसको नहीं ख़रीदना चाहिए और अपने पैसे को ज़ाया नहीं करना चाहिए। तो जो भी कन्फ्यूजन है आप सबके दिमागों में वो सारे ठीक करूँगी। सबसे पहले तो यहाँ पे ऑटोमेटिक मशीन, कपड़े धुलना तो बाद में आता है ना, लेकिन जो सबसे पहले डब्बे डुब्बे हमने रखे होते हैं ना सर्फ के, या जो भी आप फैब्रिक सोल्यूशन यूज़ करें, जैसे मैं ये बीन्स यूज़ करती हूँ, फैब्रिक सोल्यूशन की जगह मैं ये बीन्स यूज़ करती हूँ। बहुत ही अच्छे से फ्रेगनेंस आती है कपड़ों में, बहुत अच्छी खुशबू आती है कपड़ों में और बहुत ही रिलायबल होती हैं। और साथ ही मेरा ये वो डब्बा है। अच्छा, इस तरीके के डब्बे हम रोज़ रोज़ धो नहीं सकते और ना ही बीन्स को मैं निकाल के वॉश कर सकती हूँ। तो मैंने क्या किया हुआ है, क्योंकि आंधी तूफान आते रहते हैं, आपको पता ही है, डब्बे बेचारे इस तरीके से गंदे होते रहते हैं, तो कोई भी ब्रश या किस तरीके से, और ये सर्फ का डब्बा है, ये मैंने अलग से अपने लॉन्ड्री एरिया में रखा हुआ है। मेरे वॉशरूम के पीछे ही बैक साइड पे लॉन्ड्री एरिया बना हुआ है छोटा सा, और उस लॉन्ड्री एरिया में मैंने अपनी 2 मशीनें रखी हुई हैं। एक मेरी मैनुअल मशीन है, यानी सेमी ऑटो मशीन जिसको कहते हैं, जो मैं पहले यूज़ करती थी, और एक मेरी ऑटोमेटिक मशीन है। अच्छा, यहाँ पे ये देखें, मैंने ये पिंक सा बॉक्स रखा हुआ है, इसमें मैं डिटर्जेंट ऐड कर देती हूँ ताकि मुझे बड़ी आसानी होती है। तो सबसे पहले ना, लॉन्ड्री का एक हैक आप यूज़ कर लें कि आप एक चीज़ दिमाग में रखें कि जो सर्फ के डब्बे हमें मिल नहीं ना रहे होते, कभी वहाँ से तो कभी वहाँ से, या हमने वही पैकेट के अंदर रखा होता है और पैकेट से सारा गिरने का ख़तरा होता है। तो आप इस तरीके से कपड़े धोने वाली जो जितनी भी चीज़ें हैं ना, वो अलग से अपनी एक जगह बना लें। कोई भी टेबल रख लें, कोई रैक बना लें, कोई भी फट्टा वगैरह लगा लें, लेकिन अपनी चीज़ों को डिफरेंट मतलब सेग्रीगेट करके रखें ताकि वॉशरूम वाली जो चीज़ें हैं, वो लॉन्ड्री वाली चीज़ें वो वहीं पे हो। तो ये देखिए, इसका ना बॉक्स का लिड इस तरीके से था। तो मैंने इस कंटेनर के लिड को इस तरीके से, हमारे जो टूथब्रश सेपरेटली जो ख़राब नहीं हो जाते, तो मैं उनको फेंकती नहीं हूँ, मैं इस तरीके से संभाल के रख लेती हूँ। इन टूथ जो ये एक्स्ट्रा टूथब्रशेस होते हैं ना, इनसे कंघियाँ बड़ी अच्छी से साफ़ हो सकती हैं, ब्रशेस बड़े साफ़ होते हैं। और इस तरीके से कुछ डब्बे के लिड होते हैं, ढक्कन होते हैं, जो इस तरीके से जिग जैग में होते हैं, बहुत ही आसानी से सफाई हो जाती है। और कोई सा भी कॉटन का कपड़ा या लॉन का पीस का कपड़ा जो भी आपके पास स्पंज पुराना सा पड़ा है, तो इस तरीके से आप डिटर्जेंट के जितनी भी चीज़ें हैं उनके डब्बे जो है ना, वो धो के रख सकते हैं। तो ये मेरा लॉन्ड्री एरिया है। इसका कुछ पेंट के हालात इस तरीके से हुए हैं बारिश आंधी तूफान से, इवन कि मैंने दिसंबर में यहाँ पे पेंट भी करवाया था। तो ये है जी मेरी मशीन। तो ये मैंने अपनी लॉन्ड्री एरिया में रखी हुई है, लेकिन उस जगह पे रखी है जहाँ पे इसको बारिश का पानी ना लग सके। देखा आपने, एक तरफ मेरी सेमी ऑटो मशीन पड़ी है और ये इतनी 15 केजी की ये मशीन है। और इस तरीके से ना मैंने ये इसका जो है ना, ये देखिए वाटर पाइप, ये इस तरीके से यहाँ पे फिट करवा दिया हुआ है ताकि वो बार बार पानी ना लगवाना पड़े और पीछे से कोई हो ना। तो पीछे सॉकेट है, वहाँ पे स्विच है, और ये देखिए ये इसका इतनी इसकी ये अंदर से देखिए इतनी माशाल्लाह से। और एट अ टाइम ये नहीं कि इसमें आप 1 सूट या 2 सूट डाल के आप रख सकते हैं, नहीं, इसके अंदर तकरीबन मेरे 8 से 9 अदद ड्रेसेस आ जाते हैं। हाँ, वाइट कपड़े आप अलग से डालेंगे और जो बाकी कपड़े हैं ना, वो आप देख लीजिएगा कि रंग ना हो, डिफरेंट कपड़े आपने इस तरीके से, जो रंगदार कपड़े होते हैं उनको सेपरेट कर लेना आपने। और वो तो मैं ज़्यादातर हाथ से, कुछ ऐसे कपड़े होते हैं हाथ से धो लेती हूँ। अच्छा जी, ये इसके ऊपर सारा सिस्टम लिखा है, पावर है, पावर से ऑन होगी। यहाँ पे अपने अकॉर्डिंगली आपने प्रोग्राम सेट कर देना है। जैसे नॉर्मल जो हमारे डेली रूटीन के कपड़े होते हैं उनमें नॉर्मल जाएगा। हैवी कपड़ों में, यानी कुछ ऐसे कपड़े होते हैं जिनको ज़्यादा देर हमने करना होता है, जैसे डीप क्लीनिंग, वो डीप क्लीनिंग हम सेट करेंगे। वूल का ऑप्शन है, वूल वाले कपड़ों को वूल के ऑप्शन में सिलेक्ट करेंगे। हैवी कपड़े हैं, ब्लैंकेट वगैरह धोनी है, तो वो हैवी में आप सेट कर दें। और स्पिन, क्विक, और जो है ना, इस तरीके से एक तरफ वाटर लेवल बना हुआ है कि आपने यहाँ पे वाटर लेवल सेट करना है, कितना रखना है, वॉश टाइम, स्पिन टाइम, ठीक है। और फिर क्या है, बटन है स्टार्ट और पॉज का, यानी एक ही, वो देखिए बटन के अंदर स्टार्ट का भी वो बना हुआ है साइन और पॉज का भी साइन बना है। तो बड़े ध्यान से इसको स्टार्ट करते हैं। आज मैं धोने लगी हूँ
ब्लैंकेट किस तरीके से वॉश होती है, देखिए इतना बड़ा कंबल है, यानी ये वैसे तो ये सिंगल कंबल है लेकिन थोड़ा सा ना मोटा कंबल है, लेकिन इसमें आप डबल कंबल भी धो सकते हो। मैं इंशाल्लाह वो भी धोऊंगी, डबल ब्लैंकेट भी धोऊंगी, वो भी आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि मेरी लास्ट टाइम बहुत सी बहनों ने कहा कि आप ही डिटेल में रिव्यू दें। अगर आपको इस वीडियो में भी ना इतनी से समझ आई ना, तो आप मुझे बताइएगा, मैं सेपरेट अलग से ऑटोमेटिक मशीन पे एक डिटेल्ड वीडियो बना दूंगी। अब सबसे पहले मैंने ब्लैंकेट ऐड की है इसके अंदर, ठीक है, वो हमने ऐड कर दी। एक ही ब्लैंकेट जाएगी, दो ब्लैंकेट नहीं जाएंगी। साथ ही ये देखिए, मैंने जो लोग मेरी बहनें सोचती होंगी ना कि ऑटोमेटिक मशीन में तो बहुत ज़्यादा सर्फ लगता है, ऐसी कोई बात नहीं है। देखिए सिर्फ 2 चम्मच मैंने सर्फ के डाले हैं, बस वो मैंने डाले, वो जितना मेरा स्कूप था उसके अकॉर्डिंग। फिर मैं इसमें खुशबू के लिए, फ्रेगनेंस के लिए बीन्स डाल दूंगी। ये जो फैब्रिक की फ्रेगनेंस बीन्स होती हैं, मैं वो ऐड कर दूंगी, बस ये इतनी सी हम ऐड करेंगे। और इसकी इतनी प्यारी खुशबू आती है कपड़ों में, इतनी खूबसूरत खुशबू आती है ना, लॉन्ग टर्म के लिए आती है। तो बस देखिए ये थोड़ी, ये मेरी बोतल हाफ से ज़्यादा कम हो गई है बहुत लेकिन माशाल्लाह से तकरीबन 7-8 महीने आपकी एक बोतल चल जाती है, क्योंकि इतना सा बस आपने डालना होता है। और इसका जादू ऐसा होता है, हम अक्सर फैब्रिक सोल्यूशन लेकर आते, इतने ज़्यादा डालते, एक बोतल 2 चक्कर में ख़त्म हो जाती है। जबकि ये बीन्स का इतना फ़ायदा है ना कि ये थोड़ी, अच्छा अब आप लोग कहोगे यहाँ पे मैंने प्लास्टिक क्यों नहीं हटाया। प्लास्टिक इसीलिए डाला है क्योंकि मुझे अभी तक मशीन कवर नहीं मिल रहा। मुझे बताइए, मुझे ना इस मशीन का कवर चाहिए, मैं कहाँ से, मैंने वैसे दराज पे भी देखा है, टीमों पे भी देखा है, मुझे नहीं मिला। अगर किसी को पता हो मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। अच्छा मैंने ब्लैंकेट डाली और देखिए मैंने पावर स्टार्ट कर दिया, बस उसको मैंने क्लिक किया पावर के बटन को, बस दैट्स इट, ठीक है। पहला स्टेप ये हो गया। सबसे पहले क्या किया, ब्लैंकेट डाल दी, सर्फ डाल दिया, फिर पावर का बटन ऑन कर दिया। अब मैं रखूंगी हैवी की तरफ, ठीक है। हैवी इसीलिए रखना है क्योंकि इसमें ब्लैंकेट डाली हुई है। अब देखिए वॉश टाइम, अच्छा वाटर लेवल हमने सेट करना है। वाटर लेवल मैंने क्या रखा, 6 रख दिया, ठीक है। मैंने वाटर लेवल 6 रखा। फिर फौरन से हमने प्रोसेस पे वॉश टाइम पे क्लिक करना है, और वॉश टाइम मैंने कितना रखा है, 15, ठीक है। मैंने 15 वॉश टाइम रखा, यहाँ पे देख लें आप। मैं अगेन आपको बता रही हूँ, पहले वाटर लेवल सेट किया थर्ड स्टेप में, फिर वॉश टाइम सेट किया 15, ठीक है। रिंस टाइम मैंने 2 मिनट का लगा दिया टाइमर, ठीक है। स्पिन टाइम हम लगाएंगे अब, ठीक है। स्पिन टाइम में हमने लगाना है 5 मिनट का, और बस जी अब ये सारा प्रोसेस हमारा हो गया। अब इस तरफ देखिए, एक तरफ स्टार्ट का साइन बना है, एक तरफ पॉज का, तो मैंने स्टार्ट की तरफ ना उसको क्लिक कर दिया, और बस जी हमारा वाटर लेवल स्टार्ट हो गया, और देखिए मशीन शुरू हो गई है। यानी टोटल 4 स्टेप है, अगेन बता रही हूँ। पहले स्टेप में हमने ब्लैंकेट डाली, आप कोई भी फैब्रिक सोल्यूशन सर्फ डाल दें, और फिर उसके बाद आपने क्या किया, स्टार्ट किया उसको प्रोसेस। उसके बाद आपने लेवल सेट किया, जैसे वूल के लिए, मोटे हैवी कपड़ों के लिए आपने हैवी का सोल्यूशन लगाना है, हैवी का बटन ऑन करना है। और फिर साथ ही मैंने क्या किया, वो 4 ऑप्शन दे रहा है, वाटर लेवल सेट करना है, स्पिन टाइम, वॉश टाइम। जब ये सेट कर लिया, मैं अक्सर जो हैवी कपड़े होते हैं ना, जो मेरे इस तरह के ब्लैंकेट होते हैं, कर्टन्स होते हैं, उनमें मैं इसी तरीके से सेट करती हूँ, ठीक है। और देखिए तकरीबन आपका 15 से 20 मिनट में आपकी ब्लैंकेट धुल जाती है बस, और साथ ही ड्राई होके निकल के आप ऊपर बिछा दें। तो इस तरीके से इतनी आसानी हो जाती है ना। तो वो जो मेरी बहनें जो सोचती हैं कि ऑटोमेटिक मशीन को लेना पैसे का ज़िया है, पैसे की बर्बादी है, बिल्कुल भी नहीं। देखें, अगर हम अपनी आसानी के लिए अपनी सेविंग करके कुछ अपना पैसा बचा के पूरे साल में या 2 साल में अपने आप को आसान कर दें, क्योंकि ये जो हमारे जोड़ तोड़ हिले होते हैं ना, अक्सर ये क्यों हिले होते हैं, बेचारी औरतें इतनी मेहनत। अच्छा मेरी ना इससे पहले सेमी ऑटो मशीन थी, यकीन करें मुझे पहले सबने यही कहा, मैंने उसी टाइम पे ऑटो लेनी थी, लेकिन मुझे सबने कहा नहीं सेमी ऑटो ले लो, दोनों ऑटो में। मेरे माइंड में भी यही क्वेश्चन थे कि ऑटोमेटिक मशीन ज़रा सी ख़राब हो गई तो उसके जी ये सुनने में आता ना, उसके पुर्जे नहीं मिलने, तो ये नहीं होना, तो वो नहीं होना, सारा र्यूमर्स हैं। कोई भी चीज़, मतलब कोई भी चीज़ ऑथेंटिक है ही नहीं। माशाल्लाह से इतने अच्छे से वर्किंग होती है, इतने अच्छे से सफाई करती है कपड़ों की, इतने अच्छे से, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं। देखिए डीप क्लीनिंग का ऑप्शन है, यानी ऐसे कपड़े होते हैं ना मर्द हजरात के, जैसे कॉलर वगैरह या वाइट कपड़े कुछ, तो उनको आप डीप क्लीनिंग के मोड पे लगा दो। और ये नहीं कि आपके ऑटोमेटिक मशीन में सिर्फ एक ही ऑप्शन दिया हुआ है, एक ही ऑप्शन में ही आपने सारे कपड़े धोने हैं। माशाल्लाह से उन्होंने हर चीज़ की कैटेगरी बनाई हुई है। ज़्यादा गंदे कपड़े हैं तो डीप क्लीनिंग का ऑप्शन सेट कर दें, उसका वॉश टाइम ज़्यादा, आप मिनट दे दें उसको, ठीक है, इस तरीके से। और मैं आपको इसका एक और सीक्रेट बताऊंगी कि जो मेरी बहनें चाहती हैं ना कि सर्फ हर चक्कर में इतना ना लगे, तो इसका सोल्यूशन भी मेरे पास है ये भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, फिर आप देखिएगा आपका सर्फ भी कैसे बचता। जो हर चक्कर में 2 चम्मच पड़े हैं ना, वो भी नहीं पड़ेंगे उसमें बस एक स्टेप आपने और करना है, वो भी इंशाल्लाह अगर आप लोग कहेंगे ना मुझे, तो मैं उसका डीप जो है ना सारी चीज़ें आपसे शेयर करूंगी। और क्योंकि आपको पता आपकी आप ही बड़ी जुगाड़ी है, तो मैं बड़े जुगाड़ निकाल लेती हूँ जैसे तैसे करके। तो एक और जुगाड़ मैंने निकाला हुआ है सर्फ की बचत के लिए, वो भी अगेन आपके साथ शेयर करूंगी। अच्छा तो देखें,
اچھا ساتھ ہی اب دیکھیں میری کتنی آسانی ہوگی، اگر میں نے یہاں پہ مشین لگائی ہوتی میرا سارا دھیان مشین کی طرف ہونا تھا، تو میرے پاس ٹائم تھا، یہ میرے پاس پورا 1 گھنٹہ فری تھا، اس 1 گھنٹے کو میں نے یوٹیلائز کر لیا۔ فریج آپ کو پتہ ہے فریج کی صفائی ضروری نہیں کہ ہر مہینے بعد ہی آپ فریج کو پکڑیں، کیونکہ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا، کچن ہو گیا، واش روم ہو گیا، ان کی ساتھ کے ساتھ صفائی ہوتی رہنا، یقین کریں ہائیجین پوائنٹ آف ویو سے بھی بہت اچھا رہتا ہے۔ تو میں نے ساتھ ہی فریج کی ڈیپ کلیننگ سے بہتر تھا کہ میں کچھ چیزیں دیکھ لیتی، کچھ ریک وغیرہ گندے ہوئے تھے کیونکہ عید کے دنوں میں اتنی چیزیں بیچ میں رکھی تھیں نا، اور پھر مجھے ٹائم ملا نہیں، عید کے بعد اب میرے پاس ٹائم تھا، تو میں نے یہ ریک وغیرہ سبزی کے آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں کیونکہ فریج میں جگہ نہیں تھی چیزیں رکھنے کی، تو میں نے کچھ ریک کے اندر یہ باسکٹ وغیرہ رکھ دی۔ تو بس آج میں نے کہا میرے پاس 1 گھنٹہ 1 گھنٹے میں نے مشین لگا کے رکھ لی، اور اس مشین نے مجھے یہ آسانی دی، اس نے مجھے ٹائم دے دیا کہ میں اپنے دوسرے کام کر سکوں۔ تو بس یہاں پہ میں نے بس ہاتھ لگے یہ ریک وغیرہ دھو لی، اچھے طریقے سے واش کر لی، اور ساری سبزیاں نکال کے باہر رکھی، کچھ ہری مرچیں خراب ہوئی ہوئی تھیں، کچھ چیزیں خراب ہوئی ہوتی ہیں، اور اگر ایسی پڑی رہیں تو آپ کو پتہ ہے فریج سے اسمیل آنا شروع ہو جاتی ہے، کھانے میں وہ بدبو جاتی ہے۔ تو اسی لیے ان چیزوں کو مطلب مجھے لگتا ہے ہم سب ہوم میکرز تبھی اپنے گھر کو سکون دے سکتی ہیں، اپنی زندگی کو سکون دے سکتی ہیں، کیونکہ مجھے لگتا ہے صفائی نصف ایمان ہے، لگتا نہیں بلکہ ہم سب کو اس چیز کو ماننا پڑے گا، اور ساتھ ہی ساتھ صفائی نصف ایمان کے ساتھ ہی جب ہم صفائی کو پرائیورٹی پہ رکھتے ہیں نا، تو یقین کریں اس سے ہماری ذات میں جو نکھار آتا ہے نا، کیونکہ آپ خود سوچیں جب ہم صاف ستھرے ہوتے ہیں، ہمارا گھر صاف ستھرا ہوتا ہے، ہمارے بچے صاف ستھرے ہوتے ہیں، ہمیں ایک الگ لیول کا سکون مل رہا ہوتا ہے، اور رونق ہوتی ہے چہروں میں بھی، اور آپ کے گھر میں بھی برکت ہوتی ہے۔ اسی لیے، اور گندگی جہاں پہ ہوگی آپ کو پتہ ہی ہے، اس گندگی سے تو وہ چیز اٹھ جائے گی نا، وہ گھر کا سکون اٹھ جائے گا، دل ہی نہیں کرے گا، دل ہی نہیں لگے گا۔ ہم اپنے دین کے پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھیں تو ہمارے اوپر یہ چیز فرض ہے کہ ہمیں صفائی کو پہلے پرائیورٹی پہ رکھنا ہے۔ تو بس یہاں پہ لگے ہاتھ، میں نے کہا چلو یہ ساری کی ساری باسکٹس وغیرہ، یہ بھی کنٹینرز وغیرہ جو ہیں سبزیوں کے، یہ بھی ساتھ ہی دھو لیتی ہوں، 2 منٹ لگتے ہیں خشک ہونے میں۔ تو یہ ہوتی ہے ٹائم مینجمنٹ ٹپس، لیکن ٹائم مینجمنٹ ٹپس تبھی فالو ہوتی ہے جب ہم اس سے پہلے اپنی زندگی کو آسانی دے دیں۔ اچھا یہاں پہ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، بہت بہت شکریہ آپ سب کا، اتنی دعائیں آپ لوگ دیتے ہو، یقین کرو اتنی دعائیں دیتے ہو کہ میں بس ایموشنل ہو جاتی ہوں۔ مجھ سے بہت سے لوگوں نے پوچھا آپ ہی آپ اپنی سٹوری شیئر کیا کریں، آپ اپنا بتائیں کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا تھا اس ٹائم پہ جو میں نے لاسٹ ٹائم ویڈیو لگائی۔ دیکھو میں اب ظاہر سی بات ہے انسان پورا ڈیٹیل میں نہیں بتا سکتا، لیکن اتنا میں آپ کو شیئر کر دیتی ہوں، ہر عورت کی زندگی میں ایک نہ ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ جب اسے بہت سی چیزوں سفر کرنا پڑتا ہے، بہت سی کنڈیشنز، بہت سے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز میں سے گزر کر اپنے آپ کو نکھارنا ہوتا ہے۔ تو سمجھ لیں آپ کی آپی کا وہ ٹائم پیریڈ جو تھا نا، وہ تھوڑا ڈیفیکلٹ ٹائم پیریڈ تھا۔ بہت سے ایسے لوگ جن کے اوپر انسان بھروسہ کر لیتا ہے، لیکن وہ لوگ قابل بھروسے کے نہیں ہوتے، وہ قابل ہی نہیں ہوتے اس چیز کے۔ تو بس آپ سوچ لیں کہ وہ ایسا وقت تھا کہ جس طریقے سے میں اس ٹائم زون سے گزری، لیکن شکر ادا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ تعالیٰ نے اس ٹائم سے نکال لیا، کیونکہ یہ تو میری اوقات نہیں تھی کہ میں اس ٹائم پیریڈ سے نکل سکتی۔ میں آپ کو اتنا بتا سکتی ہوں کہ وہ ٹائم بہت ہی عجیب و غریب ٹائم گزرا تھا، کیونکہ ایک بندہ ڈس ہارٹ ہو، ڈی موٹیویٹ ہو، لوگوں کے رویوں نے کیا ہو، لوگوں کی غلط باتوں نے کیا ہو، لوگوں کی ظلموں نے کیا ہو۔ کچھ لوگ نا، بھلا کیا ہوتا ہے میں آج کل آپ کو بتاؤں، کچھ لوگ آپ کو فزیکلی ٹارچر نہیں کرتے، وہ آپ کو مینٹلی ڈسٹرب کرتے ہیں، یعنی وہ آپ کی ایموشنز کے ساتھ کھیلتے ہیں، اور انسان جب مینٹلی ڈسٹرب ہو جاتا ہے نا، تو یقین کریں وہ سب سے بڑی اذیت ہوتی ہے، اور انسان کو سمجھ نہیں آتا کون صحیح ہے کون نہیں۔ لیکن بس اس ٹائم پہ آپ نے ایک چیز ہار نہیں مانی، تو اور اوپر سے میرے ساتھ کیا ہوا، لوگوں کے رویوں نے تو مجھے ہرٹ کیا ہی کیا، ساتھ ہی ساتھ میری کنڈیشن حالت خراب ہو گئی، کیونکہ مجھے نا، آج میں آپ سے شیئر کرنے لگی ہوں، مجھے نا پلیسینٹا پریویا ہو گیا تھا۔ پلیسینٹا پریویا آپ دیکھیے گا، ایک کنڈیشن ہوتی ہے پریگنینسی میں، اللہ نہ کرے کبھی کسی کو ہو، لیکن بہت ہی بری کنڈیشن ہوتی ہے اس میں آپ کمپلیٹ بیڈ ریسٹ پہ چلے جاتے ہو، کمپلیٹ، یعنی میں جب بھی ڈاکٹر کے پاس جاتی تھی نا، تو میں رو کے واپس آتی تھی۔ اللہ تعالیٰ ایسا پیریڈ کسی لڑکی کو نہ دکھائے کہ جب ایک ماں کو یہ پتہ چلے کہ اس کا بچہ خطرے میں ہے، اور وہ خود بھی خطرے میں ہے۔ یعنی میں جب بھی ڈاکٹر کے پاس جاتی تھی تو میری ڈاکٹر بس یہ کہتی تھی کہ دعا کرو، بس دعا کرو، کہ بس اتنی، وہ ایکسپلین بھی زیادہ نہیں کرتی تھی، ظاہر سی بات ہے ڈاکٹر ڈراتے تو نہیں ہیں، لیکن وہ کنڈیشن ایسی تھی۔ لیکن یہ میرے رب کی ذات ہے،
اور ایک عورت آپ سوچیں، ایک ماں آپ سوچیں جو اس ٹائم زون سے گزر رہی ہے اور وہ بالکل بیڈ ریسٹ پہ ہے، بالکل پنکھا دیکھ رہی ہے، اپنے آپ کو دیکھ رہی ہے اور بیڈ دیکھ رہی ہے. ایک آپ سوچیں 5 مہینے آپ بیڈ پہ لیٹے لیٹے گزاریں تو آپ کے ساتھ کیا سچویشن ہو، کیا سینیریو. تو بس وہ ٹائم زون تھا جب میں اپنے رب کے ساتھ اور زیادہ اٹیچ ہو گئی. یہی وہی ٹائم ہوتا ہے نا، کہتے ہیں نا انسان شاید خوشیوں میں بھی یاد رکھتا ہے اللہ کو اتنا نہیں، لیکن جب اس کو غم آتے ہیں نا، جب اس پہ دکھی ہوتا ہے، تب وہ ٹائم زون ہوتا ہے جس میں وہ واقعی میں اپنے رب کے ساتھ زیادہ اٹیچ ہو جائے. تو بس میرے رب کی شان ہے کہ اس نے اس ٹائم زون سے مجھے نکالا، اس نے مجھے حوصلہ دیا، صبر دیا اور شکر گزاری دی. بس اللہ تعالیٰ کا نا ہمیشہ ساتھ مانگا کریں، کہ یقین کریں اللہ کا ساتھ نہیں نا آپ کی زندگی میں، پوری دنیا آپ کے ساتھ ہو جائے، جب تک اللہ نہیں نا ہے آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اور جب اللہ آپ کے ساتھ ہے نا تو آپ کے بند دروازے بھی کھلتے رہتے ہیں. اور پریشان نہ ہوا کریں، شاید ایک جگہ سے دروازہ نہیں کھلا تو اللہ نے 100 راستے اور نکالے ہوں گے، 99 راستے اور نکالے ہیں، 99 دروازے اور کھلے ہیں جو آپ کا انتظار کر رہے ہیں. اسی لیے اپنے رب پہ ہمیشہ اور ہمیشہ شکر گزار بنے. میں کیوں کہتی ہوں، میں یقین کریں میرا دل ہل جاتا ہے جب میں اس طرح کی باتیں کرتی ہوں. اور ہمیشہ ایک چیز یاد رکھا کریں، اپنے الفاظ سے، اپنے رویوں سے کسی کا دل چھنی نہ کیا کریں. کیونکہ یقین کریں کچھ لوگوں کے رویے، کچھ لوگوں کے ہوتے ہیں نا، کچھ لوگ ٹونٹ کر جاتے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہوتا. میرا وہ دل چھنی ہوا ہے نا، اسی لیے آپ کہتے ہیں نا آپ بڑی ایموشنل باتیں کرتی ہیں ساری. کیونکہ کچھ لوگوں کے رویوں نے، کچھ لوگوں کے طنز نے، کچھ لوگوں کی تکبر والی باتوں نے نا میرا دل چھنی چھنی کیا تھا اس ٹائم پہ. اتنا چھنی کہ میں راتوں کو، مطلب میں بس میرے اندر رونا ہی تھا اور کچھ بھی نہیں تھا. میں بس ایسے تھوڑا سا کوئی ہوتا تھا تو میں رو پڑتی تھی، اتنا میرا بھرا ہوا تھا. اور اس ٹائم پہ اگر آپ روتے نا تو ایسے لوگ آگے سے کہتے ہیں یہ تو ناٹک کر رہی ہے، یہ تو ناٹک کر رہی ہے. اور یقین کریں جس کے اوپر بیتتی ہے نا اس کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے رویے، آپ کی چیزیں. اسی لیے میں بہت ڈرتی ہوں ایک چیز سے، کہ کسی کا دل نہیں ٹوٹنا چاہیے آپ کی وجہ سے. یقین کریں عرش ہل جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کو اپنے اپنے بندوں کی جو ہے نا سسکیاں، وہ اللہ سنتا ہے. اپنے بندوں کی سسکیاں نہیں وہ اگنور کرتا اللہ میرا. تو اسی لیے نا میں کہتی ہوں بس اس چیز سے ڈرنا چاہیے. یقین کریں جب سے میرے ساتھ یہ چیز ہوئی ہے نا میں بہت ڈرتی ہوں کہ میرے الفاظ سے، میرے جملوں سے کسی کا دل چھنی نہ ہو جائے. کیونکہ مجھے بہت ڈر لگتا ہے. میں خود سہ لیتی ہوں، میں خود چپ کر جاتی ہوں، کوئی بات نہیں. کسی نے اگر میرا دل توڑ دیا نا کوئی بات نہیں، اللہ ہے نا جوڑنے والا، وہ جوڑ دے گا. اللہ ہے نا کامیابی دینے والا. اور یقین کریں جب کسی نے میرے ساتھ وہ چیز کی ہے نا، اگلے ہی پہل مجھے اتنا خوبصورت انعام مل گیا اپنے رب کی طرف سے کہ میں آپ کو میں انشاءاللہ بہت جلد اپنے ساتھ جو میرے ساتھ کچھ چیزیں ایسی ہوئی، یقین کریں اللہ کی طرف سے، میں جتنا شکر ادا کروں اتنا کم. میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ کیسے میرے رب نے جب میرا دل ٹوٹا، جب میں گری، جب مجھے گرایا گیا، تب میرے اللہ نے جو ہے نا بس میرا ساتھ دیا. اور میرے رب نے مجھے پھر سے کھڑا ہونے کی طاقت دی. تو میں اسی لیے آپ کہتے ہو نا، آپ اتنی زیادہ کیسے اتنی موٹیویشنل باتیں کیسے کر لیتے. یقین کریں میری زندگی میں ایک ہی چیز میں نے اپنی زندگی میں رکھ دی ہے، بس لوگوں کا ساتھ ایک طرف، اپنے رب کا ساتھ ایک طرف. کیونکہ اللہ کا جب ساتھ ہوتا ہے نا، یقین کریں ایک نیکسٹ لیول کا سکون ملتا ہے آپ کی زندگی میں. وہ سکون آپ کے سارے ڈپریشنز کو، ساری چیزوں کو یوں چٹکیوں میں کر دیتا ہے. لیکن جب ہم اپنے رب سے دور ہو جاتے نا، یقین کریں تو پھر تو ہر چیز ختم ہو جاتی ہے آپ کی زندگی سے، آپ کی زندگی میں کچھ بھی نہیں رہتا. اسی لیے اس سکون کی تلاش کریں. اور وہ سکون آپ کو جھونپڑی میں بھی مل سکتا ہے اگر رب آپ کے ساتھ ہے، اور بڑے بڑے محلوں میں بھی وہ سکون نہیں ملتا اگر آپ نے اپنے رب کو راضی نہیں کیا ہوا. اسی لیے اپنے رب کو راضی کریں. اور آج کل ہم یہ سوچتے ہیں نا اس نے میرے ساتھ یہ کیا تو میں ڈبل کروں گا. اگر ہم اللہ کی رضا کی خاطر چھوڑ دینا، یقین کریں کچھ لوگوں نے میرے ساتھ بہت برا کیا. پہلے میں بڑا کہتی تھی کہ میں یہ کر لوں، میں ان کو کہتی تھی نہیں اللہ تعالیٰ کو، مطلب اللہ سے باتیں دعائیں کرنی کہ نہیں ان کو سزا ملنی چاہیے، ان کو یہ ہونا چاہیے، ان کو وہ ہونا چاہیے اللہ کی طرف سے. لیکن اب میں نے چھوڑ دیا. میں نے کہا نہیں، کیونکہ میں اپنے سکون کو خراب کیوں کروں کسی کی خاطر. تو جب میرے رب نے مجھے اتنا کچھ عطا کر دیا، شکر الحمدللہ، تو پھر میں اس وجہ سے اب معاف کر کے سوتی ہوں راتوں کو. کہتے ہیں جب انسان اللہ کی رضا کی خاطر ان لوگوں کو معاف کر دیتا ہے نا جنہوں نے آپ کے ساتھ ظلم کیا ہے یا کوئی برائی کی ہے، تو یقین کریں پھر اللہ تعالیٰ، میں کہتی ہوں اللہ کے حوالے کر دیا کرے. اور پھر اللہ تعالیٰ ان کو خود ہی جو ہے نا وہ، میں کہتی ہوں اب اللہ، بس میں اب آگے سے میرے پاس ورڈ نہیں ہے بولنے کے لیے. اللہ تعالیٰ ہر چیز دیکھ رہے ہیں.
اللہ کو پتہ ہے کون کیسا ہے کون نہیں، تو اسی لیے اپنے رب کے سامنے اپنے آپ کو ٹھیک کریں۔ میں کہتی ہوں اللہ کے سامنے ہمارا امیج اچھا ہونا چاہیے، نہ کہ آپ یہ سمجھیں وہ ہمارے بارے اچھا سوچ لے تو وہ اچھا سوچ لے تو وہ اچھا سوچ لے، نہیں، ساری چیزیں ایک طرف ہے، ہم نے صرف اپنے آپ کو شو کرنا ہے تو اپنے رب کے سامنے بس اپنے اللہ کے لیے صحیح رہیں اور اللہ کی رضا کی خاطر لوگوں کے ساتھ صحیح رہیں۔ تو بس یہ تھا آج کا آپ کا، جو میری بہنیں پوچھ رہی تھی نا آپ کی زندگی میں ایسا کیا ہوا، تو بس ان کو میں نے نا کچھ چیزیں جو میں زیادہ تو نہیں ڈیپلی کر سکتی ہوں لیکن اتنا ہنٹ دے دیا۔ اچھا یہاں پہ باتوں باتوں میں نے اروی گوشت کا سالن بنا لیا تھا، وہ سا ریسیپی آپ نوٹ کر لیجیے گا، بالکل آلو گوشت کی طرح بنتا ہے لیکن آلو کی ریپلیسمنٹ میں ہم اروی ڈال دیتے ہیں۔ میرے گھر میں اتنا پسند کیا جاتا ہے نا، قیمہ پڑا ہوا تھا ساتھ ہی میں نے کباب فرائی کر دیے۔ تو یہ تھا چھوٹا سا ولاگ، امید کروں گی پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا تو میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کر کے جانا ہے، اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، آمین۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین اللہ حافظ۔